नाउज़ु बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। यहाँ तो हमारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आलम क्या था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पीठ पीछे का भी इल्म नहीं था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीवार के पीछे का भी पता नहीं था कि इसके पीछे कौन है, क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है कि नहीं? अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ लोग तो ये कहते हुए मिल जाएंगे आपको कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीवार के पीछे का भी इल्म नहीं है, आपको पीठ पीछे का भी इल्म नहीं है। आइए मैं आपको सही बुखारी से सिर्फ 2 हदीसें सुनाऊंगा, इंशाअल्लाह आप खुद फैसला कर लेंगे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म गैब है या नहीं। आज खुद आप जज बने और इसका फैसला आप दें कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म गैब है या नहीं। आइए मैं आपको सही बुखारी हदीस नंबर 418 की तरफ ले जाना चाहता हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सहाबा इकराम रदी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन को जब नमाज़ पढ़ाते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामत करते थे, तो कुछ सहाबा इकराम रदी अल्लाह ताला अन्हुम समझते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामने देखते हैं, यानी हमारी तरफ से यानी गाफिल हो जाते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन क्या हुआ, आपने नमाज़ पढ़ाई और अपने सहाबा यानी रदी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन की तरफ यानी मुतवज्जे होकर कहा, क्या कहा? अब यहाँ से हदीस सुनिए। सही बुखारी हदीस नंबर 418 पर हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम मेरा मुंह इस तरफ समझते हो, यानी किबले की तरफ समझते हो कि मैं किबले की तरफ देख रहा हूँ। आगे कहते हैं, अल्लाह की कसम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खाई और कहा, अल्लाह की कसम मुझ पर ना तुम्हारा खुशू पोशीदा है और ना तुम्हारा रुकू, और मैं तुम्हें अपनी पीठ के पीछे से भी देखता हूँ। समझ रहे हैं? तो यहाँ पर 3 बातें हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बातें फरमाई। कहा ना तुम्हारा खुशू पोशीदा है और ना तुम्हारा रुकू पोशीदा है, और मैं तुम्हें अपने पीठ के पीछे से भी देखता हूँ। तो एक चीज़ हुआ अपने पीठ के पीछे से भी देखना। जो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पीठ के पीछे का भी इल्म नहीं है, तो वो गलत यहाँ पर साबित हो गए, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाज़े कलाम हमारे सामने पहुँचाया है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं पीठ के पीछे से भी देखता हूँ। अब ऐसा ना समझें कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ नमाज़ पढ़ाते थे वहाँ कोई शीशा लगा हुआ था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे देखते थे। नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मौजज़ा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे से भी उसी तरीके से देखते थे जैसे आगे सामने से देखते हैं। अभी वो भी हदीस में आपको सुनाऊँगा। और इसमें जो आया है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 चीज़ें फरमाई, पीठ के पीछे से भी देखना, और कहा कि मैं तुम्हारे खुशू को भी देखता हूँ और तुम्हारे रुकू को भी। अब रुकू क्या है? रुकू उसे कहते हैं जो हम करते हैं नमाज की हालत में, जैसे हमने नियत बांधी, ये रुकू में शामिल है। हमने रुकू किया, ये रुकू है। हमने सजदा किया, सुजूद किए, वो भी रुकू है। जो हम यानी फिजिकल कर रहे हैं उसको कहते हैं रुकू, ये रुकू में शामिल है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं तुम्हें तुम्हारे रुकू को भी देखता हूँ, जो तुम कर रहे होते हो ना। तुम ये ना समझो कि मैं आगे देखता हूँ, मैं वो भी देखता हूँ जो तुम कर रहे होते हो। फिर आगे फरमाया क्या कि मैं तुम्हारे खुशू को भी देखता हूँ। अब खुशू क्या है? खुशू ये है, खुशू किसे कहते हैं? खुशू कहते हैं जो अंदर दिल की बात हो, जो तुम अंदर सोच रहे हो, जो तुम्हारी सोच है, उसको भी देखता हूँ, उससे भी आगाह हूँ, वो मुझसे पोशीदा नहीं है। तो आप बताएं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म गैब की खबर बताई है नहीं? जो दिल में जो बात छुपी हो उसे गैब कहते हैं। गैब किसे कहते हैं? आप खुद जानते हैं। गैब कहते हैं जो छुपी हुई चीज़ है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इशारा हमें कर दिया कि मुझे अल्लाह तबारक व तआला ने गैब की यानी चीज़ों पर इनामात किए हैं कि मैं गैब की बातों को देखता हूँ। समझ रहे हैं? आप वो बात भूल गए कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, बताइए, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदुल मुरसलीन हैं, नबियों के सरदार में से हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम नहीं फरमाते थे कि मुझे अल्लाह तबारक व तआला ने वो मौजज़ा दिया है कि जो तुम खा के आते हो और जो तुम अपने घरों में रखते हो, मैं उसको भी जानता हूँ। तो यही तो है इल्म गैब ना। वरना आप बताएं क्या है कि इल्म गैब? गैब तो उसी को कहते हैं ना जो चीज़ तुम्हारे निगाह से छुपी हो और तुम उसकी खबर दे दो, तो उसे कहते हैं गैब की खबर देना। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैब की खबर दे रहे हैं नहीं? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने गैब की खबर दिया या नहीं? क्या आपने दावा किया था ईसा अलैहिस्सलाम ने कि जो तुम खा के आए हो मैं उसको भी बता दूंगा और जो तुम अपने घरों में रखते हो उसको भी बता दूं? समझ रहे हैं? तो अल्लाह तबारक व तआला रब है और ये बंदे हैं, जितने भी हैं सब बंदे हैं अल्लाह के।
تو اللہ کا جو علم غیب ہے اعتراض اسی پر کیا جاتا ہے. ہمارے کچھ بھائی اعتراض اسی پر کرتے ہیں کہ یار تم اللہ اور یعنی بندوں کو ایک جیسا کر رہے ہو. نہیں بھائی، یہ غلط ہے آپ کی سوچ، کیونکہ اللہ کا علم، اللہ کی ذات و صفات وہ ذاتی ہے اس کا، سمجھ رہے ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یا اور دیگر محبوب اللہ کے محبوبوں کا جو یعنی شان ہے وہ اللہ کی عطا سے، اللہ نے عطا کیا ہے انہیں، وہ انعامات اللہ نے ان پر کیے ہیں. سمجھ رہے ہیں. یہاں پر کسی کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سے ملا رہے ہیں. نہیں بھائی، اللہ کا علم ذاتی ہے، اس کا خود کا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اللہ نے عطا کیے ہیں وہ عطائی ہے، اللہ نے دیے ہیں ان کو، ان کا ذاتی نہیں ہے. کوئی نہیں مانتا ذاتی، اگر جو ذاتی مان لے وہ کفر ہو جائے گا. سمجھ رہے ہیں، وہ کافر ہو جائے گا. تو یہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف صاف کہہ دیا، جو تمہارے دل میں ہے میں اسے بھی دیکھتا ہوں، اور جو تم کرتے ہو اسے بھی دیکھتا ہوں، اور میں اپنے پیٹھ کے پیچھے سے بھی دیکھتا ہوں. سمجھ رہے ہیں. اب آئیے ایک حدیث اور، صحیح بخاری حدیث نمبر 419 پر، 419 پر، صحیح بخاری حدیث نمبر 419 پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نماز پڑھائی، پھر آپ منبر پر تشریف لے گئے اور نماز اور رکوع کے متعلق فرمایا، بے شک میں تمہیں اپنے پیچھے سے بھی اسی طرح دیکھتا ہوں جیسے سامنے سے دیکھتا ہوں. اب بتائیں یہ علم غیب ہے یا نہیں؟ غیب اسے ہی کہتے ہیں نا جو میری نظر سے پوشیدہ ہو. جیسے میرے پیٹھ کے پیچھے کیا ہو رہا ہے، میں کسی کا ذریعہ لیے بغیر، جیسے سیسا وغیرہ جو کوئی ذریعہ لیے بغیر میں بتا دوں میرے پیچھے کیا ہو رہا ہے، اسے کہتے ہیں غیب کی خبر دینا، غیب بتانا. سمجھ رہے ہیں. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں؟ آپ پھر سے حدیث سنیں گے، پھر سے سن لیجئے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نماز پڑھائی، پھر آپ منبر پر تشریف لے گئے اور نماز اور رکوع کے متعلق فرمایا، بے شک میں تمہیں اپنے پیچھے سے بھی اسی طرح دیکھتا ہوں جیسے سامنے سے دیکھتا ہوں. یہ علم غیب ہے یا نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود کہہ رہے ہیں اپنے زبان مبارک سے. سمجھ رہے؟ تو یہ جھگڑا بند کر دیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب نہیں تھا، نہیں ہے. دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب ہیں وہ. اگر کوئی مانتا ہے کہ اللہ کے محبوب ہیں، اللہ نے انہیں عطا کیا ہے، تو یہ کون سی گناہ ہو جاتا ہے؟ اور واضح حدیث ہمارے سامنے موجود ہے، اور بھی بہت سے دیگر حدیث ہیں. میں صرف 2 ہی حدیث سنا کر آپ سے یہ فیصلہ لینا چاہتا ہوں کہ اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خبر دی ہے وہ غیبیہ خبر ہے یا نہیں. ورنہ آپ کبھی پیٹھ کے پیچھے کا خبر دے دیں بنا کوئی ذریعہ لگائے. پیٹھ کے پیچھے آپ کا کیا ہو رہا ہے، کون کیا کر رہا ہے، آپ بتا دیں بنا کہیں سیسا وغیرہ دیکھے ہوئے. نہیں بتا سکتے. کیوں؟ کیونکہ وہ جو پیٹھ کے پیچھے میرے ہو رہا ہے وہ غیب ہے، میں اس کی خبر نہیں بتا سکتا میرے پیچھے کیا ہو رہا ہے. لیکن اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ میں دیکھتا ہوں جیسے سامنے سے دیکھتا ہوں ویسے پیٹھ کے پیچھے بھی دیکھتا ہوں. اب بتائیں، جیسے میں سامنے دیکھ رہا ہوں، اللہ کے رسول اسی طریقے سے سامنے جیسے دیکھتے تھے اسی طریقے سے پیچھے بھی دیکھتے تھے. ورنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا معاذ اللہ رب العالمین جھوٹ بولیں گے؟ استغفر اللہ. اللہ کے رسول حق بولتے ہیں، سچ بولتے ہیں. اللہ کے رسول نے یہاں پہ کہہ دیا. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا نا کہ میں تمہیں اسی طریقے سے دیکھتا ہوں، یعنی جیسے آگے دیکھتا ہوں ویسے ہی پیچھے بھی دیکھتا ہوں. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ کے رسول کو یہ ایک معجزہ دیا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انعامات کیے تھے. تو یہ جھگڑا بند کریں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم غیب عطا کیے ہیں. اب اس پر یہ جھگڑا ہے کہ کتنا ہے، کتنا علم غیب ہے، کل ہے یا کتنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ بہتر جانتا ہے. ہاں ہم بس اتنا مانتے ہیں کہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے علم غیب عطا کیے ہیں. کتنا عطا کیا ہے وہ اللہ بہتر جانتا ہے، اور اللہ کی عطا سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بہتر جانتے ہیں. تو اس کو سمجھیے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو 2 حدیثیں میں نے سنائی آپ کو، اس پر فیصلہ کیجئے، اس کو ریوائنڈ کر کے سنیے کہ کیا اللہ کے رسول نے کہا ہے، یہ بات کس جگہ پہ فٹ ہوتی ہے جا کے. سمجھ رہے ہیں؟
मैं आपसे रुखसत चाहता हूँ, मुझसे बोलने में कोई गलती हुई हो तो मुझे माफ़ करें। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।